सारे नशे को उतार डालूंगा, कहां यजीद से मुख्तार ने सरे दरबार, कहां नस्ल को चुन चुन के मार डालूंगा, मैं तेरी नस्ल को चुन चुन के मार डालूंगा। कसम हुसैन की, नारे सलाम उनके नसीब अरशे मौला से नसीब अरशे मौला से जा मिले, जो लोग भी हुसैन तेरे दर से तेरे दर से मिले, कितने हे हुए हैं आज भी राहों में मुंतज़िर, कितने हे हुए राहों में मुंतज़िर, शायद हुसैन जैसा कोई रहनुमा मिले, उनके नसीब अरश
ہوتی غم شبیر میں جس کی آنکھیں نم نہیں ہوتی غم شبیر میں بھائی فاطمہ زہرا سے اس کا واسطہ سر جھکائے ہر کو آتا دیکھ کر بولے حسین آ میرے مہمان آ تجھ سے گلا کوئی نہیں آ میرے مہمان آ تجھ سے گلا کوئی نہیں یہ غم عمران کے استقبال میں جو بنا شہزادہ عمران کے استقبال میں بھائی آج تک ایسا جہاں میں گھر بنا تبسم کی لکیر کاٹ دے جورن میں اصغر کے تبسم کی لکیر بھائی ہرملا کے پاس ایسا اسلحہ کمسنی پر ناز تھا بطور خاص ملاحظہ کریں گے کہ اس لیے اصغر کو اپنی کمسنی پر ناز تھا بھائی چھ مہینے میں جمع ہو کر لڑا کوئی نہیں یہ غم سرور یوں جی رہے ہیں شان سے ہم جو ہندوستان میں یوں جی رہے ہیں شان سے اے آزاداری کا صدقہ دوسرا کوئی نہیں یہ غم انتہا کوئی نہیں ہم جو ہندوستان میں یوں جی رہے ہیں شان سے ہے آزاداری کا صدقہ دوسرا کوئی نہیں یہ ہمیں
خبر ہے اس کی. اصحاب علم سوچ سمجھ کر مانگو آج اصحاب علم سوچ سمجھ کر مانگو پھر دعائیں نہ ہو مقبول تو ہم سے کہنا پھر پنجتنے پاک کا دے کر مانگو واسطہ پنجتنے پاک کا دے کر مانگو وہ کرم کر دے تو بے ذر کو ابو ذر کر دے وہ کرم کر مانگنا ہے تو کسی ایسے کے در پر مانگو مانگنا ہے تو کسی ایسے کے در پر مانگو حوصلے جیتیں گے بے حوصلے جیتیں گے تعداد نہیں جیتے گی حوصلے تو بہادر مانگو اسے لینی ہے ٹکر تو بہادر مانگو ظلم کو پیاس کا احساس نہ ہونے پائے ظلم کو پیاس کا احساس نہ ہونے پائے پانی رو کر اصغر ذرا ہنس کر مانگو پانی رو کر نہیں اصغر
कर जरा हंस कर मांगो। आ चुके हैं मेरी आँखों में हुसैन इब्ने अली, आ चुके हैं मेरी आँखों में हुसैन इब्ने अली। आज इन आँखों से आंसू नहीं गौहर मांगो, आज इन आँखों से आंसू नहीं गौहर मांगो। तो समाप्त मांगे, हुर से सीखा ये है अंदाज़े तिजारत नैयर, हुर से सीखा है ये अंदाज़े तिजारत नैयर। फिर इनसे मुकद्दर मांगो, जिंदगी दो इन्हें फिर इनसे मुकद्दर मांगो। हौज़े कौसर फातिहा। इमाम रज़ा की शहादत की मिसाल मुनासबत से बरसिया कुछ बंद पेश कर रहा हूँ, समाप्त फरमाएंगे। तेरी शौकत के तसद्दु शाहे खुरासान, तेरी शौकत के तसादो है नूरे मुजस्सम, तेरी सूरत के तसादो अल्ताफ के कुर्बान इनायत के तसादो। आका तेरी तन्हाई और गुर्बत के तसादो, तेरी तन्हाई ओ गुर्बत के तसादो। ओ मुज़दरिबुल हाल के रहता हूँ कलक में, ममदूह दुआ चाहिए मद्दाह के हक में, ममदूह दुआ चाहिए मद्दाह के हक में। बुलाया जर्रे ने फरोगे मैताबा को बुलाया, गुमराह ने खजरे रहे माँ को बुलाया, नाचीज ने शाहे शहंशाह दौरा को बुलाया। आपस में सुखन था यही दरवेश गनी का, वीरान हुआ चाहता है शहर नबी का, वीरान हुआ चाहता है शहर नबी का। करते हैं बयान रावी अखबार मुसीबत, मानूस थी हजरत से बहुत खार हजरत, थी ख्वार यूसुफ की तरह से उल्फत, छाई थी शबे सुबह सफर गम की वो जुल्मा, छाई थी शबे सुबह सफर गम की वो जुल्मा। शाम में अजल उस रात की एक एक घड़ी थी, आती न थी नींद तश्वीश बड़ी थी, आती न उन्हें नींद के तश्वीश बड़ी थी। ओ गुमराह ने जब जहर दिया रहनुमा को, आगाज हुआ करबे शहे अर्जो समा को, छोड़ा न रजा ने कभी तस्लीम रजा को, ऊंचे खेक
दुआ को ऊंचे किए गर्दों की तरफ हा दुआ को की अर्ज अजब आलमे गुरबत है मदद कर तू मून से तन्हाई ओ वैशत है मदद माबूद सफर में मुझे दरपेश सफर है हर एक तरफ हसरत हर माँ की नजर है टुकड़े सिफते सैयद ममनूम ममनूम जिगर है बाप ना माँ है ना पदर है ना पिसर है बाप ना माँ है ना बहन है ना पिसर है आसान हो मुश्किल ये दुआ कौन करेगा कौन करेगा